ऐसा महसूस होता है कि जिंदगी बहुत तेजी से खत्म हो रही है, बल्कि हकीकत भी यही है कि जिंदगी गुजरने की रफ्तार बहुत तेज हो चुकी है और इस रफ्तार को बढ़ाने में इस मोबाइल फोन का बहुत बड़ा किरदार है। हम अपनी जिंदगी का ज्यादा वक्त मोबाइल फोन पर जाया करते हैं। आज की हमारी वीडियो पाकिस्तान के ऐसे लेजेंड फनकार के मुतालिक है जिसे हमसे बिछड़े 14 साल बीत गए और ऐसा महसूस होता है जैसे ये कल की बात हो। आज ख़याम सरहदी साहब की 14वीं बरसी है। आँख खुल गई जनाब की। बाबू क्या काम करना बता जरा। काम बेटा आपने आपने तो बेटा कोई काम नहीं, हम आपके नौकर मुलाजिम, आप तो वजीर आजम। आज से 14 साल पहले आज ही के दिन 3 फरवरी 2011 को वो इस दुनिया से चले गए थे और उन्हें आज हमसे बिछड़े 14 साल बीत गए। इस वीडियो में उन्हें ट्रिब्यूट पेश करेंगे, उनकी जिंदगी पर एक नजर डालेंगे। एक पढ़ा लिखा वेल एजुकेटेड फनकार जिसका ताल्लुक अमेरिका से था, अमेरिका से वापस पाकिस्तान शिफ्ट हुआ और यहाँ पर पीटीवी के साथ अटैच हो गए। लेकिन इससे पहले आपको बताते हैं कि वो 21 जून 1948 को भारत के शहर मुंबई में पैदा हुए थे। वालिद ज़िया सरहदी जो मशहूर फिल्म डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे, जबकि वालदा ज़ोहरा गजनवी जो कि एक राइटर थी। मुअज़्ज़ज़ और पढ़ा लिखा घराना। क़याम पाकिस्तान के चंद सालों बाद हिजरत करके पाकिस्तान आए और कराची में आकर बस गए। ख़याम के नाना रफीक गजनवी जो पश्तून मौसीकार थे, उन्होंने बरसगीर में पहली बार बनने वाली फिल्म हीर रांझा में रांझे का किरदार निभाया था। ये खानदान बरसगीर का मशहूर मकबूल खानदान है। इसके अलावा साबका पाकिस्तानी और मौजूदा इंडियन सिंगर और अदाकारा सलमा आगा उनकी खालाजाद बहन है। ख़याम सरहदी साहब की पैदाइश के बाद ये घराना पाकिस्तान आया और कराची में आकर बस गया। इसके बाद लाहौर मूव हो गया। ख़याम साहब के वालिद उनको डॉक्टर बनाना चाहते थे, लेकिन उनके खून में अदाकारी थी। कराची में इब्तदाई तालीम हासिल की। ग्रेजुएशन करने के बाद अमेरिका चले गए। एक लंबा अरसा अमेरिका में रहे, वहां से साइनेमेटोग्राफी का कोर्स किया। इसके अलावा इंग्लिश लिटरेचर और फाइन आर्ट्स में मास्टर्स किए। बहुत लंबा अरसा अमेरिका में रहे। 1970 में जब उनकी वालिदा की डेथ हुई तो वापस पाकिस्तान आए और यहाँ के होकर रह गए। पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री उस दौर में ख़याम सरहदी साहब का शुमार चंद आला तालीम याफ्ता नौजवान अदाकारों में होता था, लेकिन अपनी पढ़ाई और स्टेटस के बिल्कुल उल्ट अपने करियर का आगाज सिफर से किया। यानी ओपन एयर थिएटर में स्टेज प्ले से करियर की शुरुआत की, मगर खुद की फनकाराना सलाहियतों के बदौलत बहुत जल्द मकबूलियत और शोहरत हासिल कर ली। ख़याम सरहदी जो कि पढ़ा लिखा मॉडर्न नौजवान था, लेकिन उन्होंने हमेशा चैलेंजिंग कैरेक्टर का इंतखाब किया। इसके अलावा ख़याम सरहदी साहब अपने दौर के खूबरूप फनकार भी थे। हर लड़की उनको देखकर दीवानी हो जाती, लेकिन उन्होंने अपने काम पर तवज्जो रखी। टीवी स्क्रीन के पीछे ज्यादातर मगरबी लिबास और बोलचाल में ज्यादातर इंग्लिश का इस्तेमाल किया करते थे, क्योंकि हकीकत में ही उनको उर्दू बोलनी नहीं आती थी। अपने इब्तदाई दौर में वो उर्दू को रूमन में लिखकर अपने डायलॉग याद करके बोला करते थे, लेकिन आफरीन है कि आज तक कभी किसी को महसूस ना हो सका कि ख़याम सरहदी साहब की जुबान उर्दू नहीं, कमाल का तलफ़्फ़ुज़ और बहुत ही उम्दा अदायगी जिसकी मिसाल नहीं मिलती। थिएटर स्टेज करते हुए मुलाकात यावर खयात खान साहब से हो गई। उन्होंने आपके अंदर टैलेंट को पहचाना और इस नगीने को उसका असल मुकाम देने का फैसला किया। थिएटर के बाद टीवी का रुख कर लिया। पहले ड्रामे का नाम था एक थी मीना। यहाँ से अपने करियर की शुरुआत की। ड्रामा सीरियल सूरज के साथ साथ 1988 में रिलीज हुआ। वजह शोहरत ये ड्रामा जिसमें ख़याम सरहदी साहब एक मोची के किरदार में नजर आए और इस किरदार को ऐसा निभाया कि अमर कर दिया। मोची के किरदार में जिस तरह डायलॉग की अदायगी करते थे, जिसको देखकर हर कोई सोच भी नहीं सकता था कि ये नौजवान लड़का अमेरिका का पढ़ा लिखा इंग्लिश बोलने वाला बाबू जिसको उर्दू भी नहीं पढ़नी आती। इस किरदार में शोहरत हासिल हुई और यहाँ से अरूज के दौर का आगाज हुआ। नावल नगार अशफाक अहमद का तहरीर करदा ड्रामा मन चले का सौदा, इसमें अदाकारी लाजवाब थी, जिसमें ख़याम सरहदी समेत फरदौस जमाल, अजब गुल, मोहम्मद कवी, आरफा सदीकी, इनाम खान और इस्मत ताहिरा थी। ड्रामा सीरियल मन चले का सौदा अशफाक अहमद साहब की तख्लीक थी। उन्होंने इस मौजू पर ड्रामाई किताब लिखी और फिर इस पर पाकिस्तान टेलीविजन ने ड्रामा बनाया। इस ड्रामे की हिदायतकारी राशिद डार साहब ने की थी। इस ड्रामे की हिदायतकारी राशिद डार ने दी।
یہ ڈرامہ صوفیانہ فلسفوں اور خیالات پر مبنی تھا، جس میں ایک روحانی اور پر اسرار کردار جو کبھی خاکروب کبھی موچی کے روپ میں آتا اور مرکزی کردار ارشاد کو اس کے دل میں اٹھنے والے سوالات کے جوابات ملتے۔ اس ڈرامے پر اسرار کردار فردوس جمال، جبکہ دوسرا مرکزی کردار خیام سرحدی صاحب کا تھا، جو کہ ایک پریشان اور حقائق کی تلاش میں بھٹکنے والا انسان تھا۔ یہ ڈرامہ 1997 میں پی ٹی وی پر نشر ہوا، جس کو صوفیانہ تصوف پر یقین رکھنے والے لوگوں کی بہت بڑی تعداد نے پسند کیا۔ شاید جس قدر میرا جھکاؤ اس طرف ہو رہا ہے اتنی چمگادڑیں مجھ پر گر رہی ہیں۔ گریں گی 90 کی دہائی کا ایک اور مشہور و معروف ڈرامہ سیریل انگار وادی میں بھی مولوی مشتاق کے روپ میں جلوہ گر ہوئے، جو کشمیریوں پر بھارت کے مظالم اور کشمیریوں کے لیے مجاہدین یعنی فریڈم فائٹر کو دکھایا گیا۔ کشمیر کے موضوع پر بننے والی پاکستانی ہسٹری میں یہ پہلا ڈرامہ تھا۔ اس ڈرامے میں بھی خیام سرحدی صاحب نے لازوال کردار نبھایا، جس کو بہت پسند کیا گیا۔ خیام سرحدی صاحب ایک اچھے اداکار ہی نہیں بلکہ اس سے بھی اچھے اور شریف النفس انسان تھے، جو ہر قسم کے عیب سے پاک، فن سے محبت کرنے والے انسان تھے۔ اگر بات کی جائے خیام سرحدی صاحب کے چند مشہور ڈراموں کی تو ان کے نام ہیں: کسی کو مان لیا اپنا، پارسا، مجھے ہے حکم ازاں، داستان، دہلیز، لازوال، ریزہ ریزہ، سورج کے ساتھ ساتھ، غریب شہر، ہر فن مولا، ستم، مٹھی بھر مٹی، غلام گردش، خواب آزاد، اندھیرا اجالا، من چلے کا سودا اور میری ذات ذرائع بے نشان۔ خیام سرحدی صاحب نے چند فلموں میں بھی کام کیا، جن میں ایک ہالی ووڈ فلم جو قائد اعظم کی زندگی پر بننے والی ڈاکومنٹری فلم تھی، جس کا نام تھا جنا۔ اس کے علاوہ فلم قربان، فلم بول اور دی بلڈ آف حسین شامل ہے۔ ان کو ان کی فنکارانہ صلاحیتوں کے اعزاز میں 1991 میں ہی صدر پاکستان کی جانب سے پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ دے دیا گیا تھا۔ انہوں نے پہلی شادی ساتھی اداکارہ عطیہ شرف سے کی، جس میں سے ایک بیٹی پیدا ہوئی، جبکہ دوسری فلم اور ٹی وی کی مشہور اداکارہ سائکا سے کی، جس میں سے 3 بیٹیاں ہیں۔ خیام سرحدی صاحب کی صرف 4 بیٹیاں ہیں، بیٹا کوئی نہیں۔ ڈرامہ سیریل انوکھا لاڈلا جو 2011 میں ریلیز ہوا، اس کی شوٹنگ میں مصروف تھے۔ 3 فروری 2011 کی رات جب شوٹنگ سے واپس گھر پہنچے تو گھر پہنچتے ہی ان کو اچانک دل میں تکلیف ہوئی، دل کا دورہ پڑا، جس پر انہیں فوری ہاسپٹل لے جایا گیا، لیکن وہ راستے میں ہی دم توڑ گئے۔ اور یوں پاکستان کا ایک بہت بڑا فنکار 40 سالہ شاندار کریئر گزار کر اچانک اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ سوگواران میں 2 بیویاں اور 4 بیٹیاں چھوڑی۔ آپ کی نماز جنازہ 4 فروری 2011 کو لاہور ڈیفنس ڈی بلاک میں ادا کی گئی اور مقامی قبرستان میں ہی سپرد خاک کر دیا گیا۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ چینل پر اگر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔